अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या कभी आपने महसूस किया है कि जिंदगी का बोझ इतना भारी है कि सांस लेना भी मुश्किल लगता है। कर्ज, परेशानियां और रिश्तों के मसाइल रातों की नींद छीन लेते हैं। आज मैं आपको एक हकीकी कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसमें दरूद पाक ने एक आम इंसान की जिंदगी बदल दी, और ये सबक हर एक के लिए है। ये कहानी है अहमद की, जो एक छोटे से शहर में रहता, मामूली सी दुकान चलाता और खानदान का पेट पालता। लेकिन जिंदगी उसके लिए कभी आसान नहीं थी। हर दिन नए कर्ज, नया बोझ और रिश्तों में मुश्किलात आती। अहमद की हालत यूं थी कि सुबह से शाम तक वो परेशानी और फिक्र में मुब्तला रहता। हर रात वो अपनी बीवी और बच्चों के चेहरों पर फिक्र देखकर दिल दुखाता। उसे लगता कि जैसे जिंदगी के हर रास्ते पर रुकावटें हैं और कोई मददगार नहीं। लेकिन कहते हैं ना कि जिसको अल्लाह चुन ले उसके सब बेड़े पार हो जाते हैं। एक दिन अहमद के पुराने दोस्त फहद ने उसे फोन किया। अहमद, तुम्हें पता है मैं भी एक वक्त ऐसा गुजार चुका हूं। अल्लाह ताला की मदद और दरूद पाक ने मेरी जिंदगी बदल दी। तुम भी रोजाना दरूद शरीफ पढ़ो, देखना जिंदगी में आसानियां खुद ब खुद आएंगी। अहमद शुरू में हिचकिचाया, मगर दिल में कुछ उम्मीद भी जग गई। उसने फहद की बात मानी और रोजाना दरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया। शुरू के दिनों में उसे कोई खास फर्क नहीं आया, लेकिन अहमद ने हिम्मत नहीं हारी। वो हर सुबह और शाम दरूद शरीफ पढ़ता, दिल से दुआ और अल्लाह पर भरोसा रखता। एक हफ्ते के बाद अहमद के साथ एक हैरत अंगेज वाकया हुआ। एक पुराना कर्ज गुजार शख्स खुद ब खुद अहमद के पास आया और कर्ज वापस करने का ऐलान किया। अहमद ने यह देखकर दिल में सुकून महसूस किया। फिर एक दिन अहमद की दुकान के करीब एक नया कारोबारी मौका पैदा हुआ, जिसने न सिर्फ उसकी आमदनी में इजाफा किया बल्कि उसके एतमाद और सुकून को भी बढ़ाया। अहमद की जिंदगी आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगी। वो महसूस करने लगा कि परेशानियां कम हो रही हैं, रिश्ते बेहतर हो रहे हैं और अल्लाह की रहमत हर जानिब नजर आ रही है। तो दरूद शरीफ के जो रूहानी फायदे हैं, दिल को सुकून देता है, गुनाहों का कफारा बनता है, दुआओं के कबूल होने में आसानी पैदा करता है, मुश्किलात में सब्र और इस्तकामत अता करता है, जिंदगी के हर शोबे में बरकत और आसानी पैदा करता है। तो आप सुबह या शाम कम से कम 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें। जुम्मे की नमाज के बाद 1000 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना मुस्तहब है। रात को सोने से पहले दिल की गहराई से दरूद शरीफ पढ़ें और अल्लाह ताला से मदद मांगे। कर्ज में मुब्तला शख्स हर रोज 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़े, दरूद इब्राहिमी पढ़े, अल्लाह से अपने कर्ज की अदायगी के लिए मदद मांगे। रिश्तों में मुश्किलात रोजाना दरूद शरीफ पढ़े, दिल की सफाई करें और नरमी और सब्र के साथ लोगों के साथ पेश आएं। याद रखिए, दरूद शरीफ के असरार सब्र, इस्तकामत और ईमान के साथ जाहिर होते हैं। हर छोटे कदम का असर बाद में बड़े मौजे की शक्ल में नजर आता है। अहमद की जिंदगी में मजीद मौजात हुए। एक दिन अहमद के शहर में एक बड़ा ताजिर आया जो उसके कारोबार में सरमायाकारी करने के लिए तैयार हुआ। अहमद के रिश्ते बेहतर हुए, दोस्त दोबारा करीब आए और खानदान के दरमियान मोहब्बत बढ़ी। हर दिन अहमद की जिंदगी में सुकून, उम्मीद और खुशी बढ़ती गई। जितने अहमद ने दुख देखे थे उससे कई गुना ज्यादा अहमद की जिंदगी में खुशियां आने लगी।
احمد کا ماننا تھا کہ یہ سب اللہ کی رحمت اور درود شریف کے اثرات ہیں۔ وہ دل سے دعا کرتا اور اپنے حالات کے لیے اللہ کا شکر ادا کرتا۔ تو ناظرین، یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر مشکل کے بعد آسانی عطا فرماتا ہے۔ پریشانی، قرض اور دکھ صرف عارضی ہیں، لیکن اللہ کی رحمت ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ احمد کی زندگی کا یہ سفر ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جب انسان اپنے حالات کی شدت سے پریشان ہو جائے تب اللہ کی طرف رجوع کرنا سب سے بڑی ضرورت ہے۔ زندگی میں قرض، پریشانیاں اور رشتوں کی مشکلات ہمیں کبھی اکیلا محسوس کروا سکتی ہیں، مگر یاد رکھیے کہ اللہ کی رحمت ہر وقت ہمارے ساتھ ہے۔ تو درود شریف پڑھنا صرف ایک عبادت نہیں، بلکہ یہ دل کا رجوع، اللہ کی رحمت کی تلاش اور اپنی روح کی صفائی ہے۔ ہر لفظ میں ایمان، امید اور اللہ کی محبت شامل ہے۔ جب ہم دل کی گہرائی سے درود شریف پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں آسانیاں پیدا کرتا ہے، مشکلات کو دور کرتا ہے اور دل کو سکون عطا کرتا ہے۔ احمد کے ساتھ جو چھوٹے چھوٹے معجزات ہوئے وہ صرف الفاظ یا ظاہری عمل کا نتیجہ نہیں تھا، بلکہ اللہ کی رحمت، ایمان اور صبر کے ساتھ تعلق کا نتیجہ تھا۔ قرض کی واپسی، نیا کاروباری موقع، بہتر رشتے اور دل کی سکون، یہ سب اللہ کی نعمتیں تھیں۔ ہم سب کو زندگی میں صبر، استقامت اور روحانی مشق کی ضرورت ہے۔ درود شریف پڑھنا ایک چھوٹا سا قدم ہے، لیکن یہ قدم ہماری زندگی میں بڑے بڑے معجزات لا سکتا ہے۔ ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر رات کے بعد روشن صبح آتی ہے اور ہر دکھ کے بعد سکون آتا ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ بھی احمد کی طرح اپنی زندگی میں سکون، آسانی اور اللہ کی رحمت چاہتے ہیں تو آج سے اپنی روزمرہ زندگی میں درود شریف شامل کریں۔ ہر صبح، شام اور رات کو سونے سے پہلے دل کی گہرائی سے درود پاک پڑھیں۔ اپنی دعا میں صبر، استقامت اور اللہ کی رحمت کا طلبگار بنیں۔ یاد رکھیے، زندگی کے ہر دکھ، ہر پریشانی اور ہر رکاوٹ کے باوجود اللہ کی رحمت ہر وقت ہمارے ساتھ ہے۔ ایمان، صبر اور درود شریف کے ساتھ ہم زندگی کے ہر امتحان میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ یہ عمل ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہم کبھی اکیلے نہیں، اللہ ہماری ہر پریشانی میں موجود ہے اور ہر مشکل کے بعد آسانی ضرور آتی ہے۔ تو آئیے آج سے درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اللہ کی رحمت کا طلبگار بنیں اور اپنے دل و جان کو سکون اور امید سے بھر دیں۔ یقین کریں، اللہ کے قرب میں چھوٹے چھوٹے قدم بھی بڑے معجزے پیدا کرتے ہیں۔ تو ناظرین، اگر آپ بھی احمد کی طرح اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو آج سے درود شریف کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ اگر آپ کو میری یہ کہانی، میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ کمنٹس میں اپنی کہانی شیئر کریں تاکہ آپ سے دوسرے لوگوں کو بھی امید کی کرن جاگے، جو مایوس ہیں، جو اپنی زندگی سے بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ آپ کی وجہ سے ان کے لبوں پر درود پا کر ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ ہے۔